बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 23 फरवरी है, 2025 है। आज शाम 5 बजे पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में 6 सितारों का किरान होने लगा है। इनमें रास तारा नहीं है। रास जो है वो चाँद का साया है, लेकिन ज़ायचे में इसका असर दर्ज किया जाता है क्योंकि यहीं ग्रहण लगता है। अब यहाँ पे जो सितारे इकट्ठे हो रहे हैं दोस्तों, आज का दिन बहुत अहमियत का हामिल है। उसकी वजह है ये कि कल तक सितारे यहाँ रहेंगे, परसों ये इनमें से चाँद अलग होना शुरू होगा, फिर अतारद यहाँ से निकलेगा। तो जो ही सितारे मिल कर अलग होते हैं, सूरत हाल बदल जाती है। ये ज़ायचे का कानून है। तो आज मैं सबसे पहले ये बात बताता चलूँ कि ये जो सितारे इतने इकट्ठे हुए सूरज, ज़ोहल, रास, चाँद, अतारद और नेपच्यून, ये सितारे आप समझिए कई सौ सालों बाद बुर्ज हौत में इस मकाम पे इकट्ठे हुए। आप देखिए, जो मैंने अर्ज़ किया कि अगर ज़ायचे को गौर से पढ़ें, हमारा एक डेटा कलेक्शन का इल्म है, अंदाज़ों का इल्म है। कभी हमने ये नहीं कहा नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कि ये बात हम कह रहे हैं। न हम कौन, क्या मैं, क्या मेरी औकात। अल्लाह का जो कर्म व फ़ज़ल है वो कवी है और अल्लाह का हुक्म कवी है। अल्लाह कवी व कादिर है, बतौर इंसान हम कमज़ोर हैं। ये हमारे अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों ये है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मैं एक बड़ी अहम जो है वो प्रेडिक्शन करूँगा ज़ायचे के हवाले से। ये कोई मैं अपना वो नहीं कह रहा, मैं आपको सही बता रहा हूँ। ज़ायचे में ये जो सितारे मैंने बयान किए, ये पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में इकट्ठे हुए मेरी कैलकुलेशन में। अब ये यहाँ पे इकट्ठे हुए तो ये हुकूमत के ख़िलाफ़ एक इत्तेहाद बनने की निशानदेही कर रहे हैं, क्योंकि ज़ायचे का 12वां खाना आपके खुफिया दुश्मनों का होता है। अब खुफिया दुश्मन एक्टिव होंगे, खुफिया हाथ एक्टिव होंगे और सूरत हाल हुकूमत के बस से बाहर होना शुरू हो जाएगी। ये सितारों की बातें हैं, किसी बंदे का ज़ाती हाथ नहीं है इसमें। मैं जब से ज़ायचा बयान कर रहा हूँ, मैंने कभी ये प्रेडिक्शन इससे पहले नहीं की। मैं अब आपको जब ये सितारे इकट्ठे होने की सिमत में आए तब भी बात की। आज क्योंकि आज के दिन में इकट्ठे होने थे, लिहाजा आज मैं ये बात एस्ट्रोलॉजी के इल्म के हवाले से बयान किए देता हूँ कि हुकूमत के ख़िलाफ़ खुफिया हाथ मुतहरक होंगे और इनका चल चलाव शुरू हो जाएगा। और यहाँ एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि चंद दिनों में ज़ोहरा जो है, इसको सितारे को रिवर्स होने वाला है। ज़ोहरा रिवर्स होगा और मुश्किलात जो है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएंगी। पाकिस्तान के ज़ायचे में मरीख़ ने अपनी रिवर्स ख़त्म की, 17 दर्जे पे आके अब वो मुस्तकीम हो चुका है। लिहाजा वो फसल जो बोई गई अब काटने का मौसम आ जाएगा। और इस ज़ायचे का जो अगला कानून यहाँ पे अपेयर होना है वो उस वक्त होना है जब सूरज ने अपना बुर्ज चेंज करना है। क्योंकि दोस्तों, जो ही मार्च की 20 तारीख के करीब तकरीबन सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा, अपने शर्फ़ी बुर्ज में जाएगा, तो ये समझिए कि जैसे किसी हुक्मनामे के ऊपर स्टैंप लग जाए, तो ये वो वक्त आएगा। ये वक्त जो है मौजूदा हुक्मरानों के लिए शदीद मुश्किलात लाएगा। ख़ान साहब के ज़ायचे में ये जो सितारों का किरान हो रहा है, ये उनके ज़ायचे पैदाइश के 4थे खाने में हो रहा है। तो इस ज़ायचे के मुताबिक जो 4था खाना होता है वो आपके मद्दे मुकाबल लोगों का भी होता है। इस इल्म को बयान करते हुए ये मैं तलू बुर्ज बता रहा हूँ। यहाँ से जो 4था खाना है वो बुर्ज हौत है और ये मद्दे मुकाबल लोगों के का 10वां खाना है कि उनकी रिस्पेक्ट किधर जाएगी।
تو یہ وہ صورتحال ہے. پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ انٹرنیشنل لیول پہ خان صاحب کا نام آئے گا اور بہت شہرت آئے گی اور بہت کامیابیاں آئیں گی. اب یہ ستارے جب آج یہاں اکٹھے ہوں گے 27 تاریخ کو شام 6 بجے، کل 28 سے کل بھی یہاں رہیں گے، اور یہ 1 مارچ 2025 کو یہاں سے روانہ ہونا شروع ہوں گے. اور دراصل چاند جو ہی یہاں سے نکلے گا تو آپ سمجھیے اطلاعات آنی شروع ہو جائیں گی کہ اب کیا ہونے لگا ہے. یہ ہمارا اندازہ ہے، پھر بیان کرتا چلوں. ڈیٹا کلیکشن ہے، صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے. ذائچے میں جب آنے والے وقت میں سورج اپنا برج چینج کرے گا، سورج برج حمل میں آئے گا اور مریخ کے ساتھ اس کی نحس نظر ہوگی، اور اسی دوران چاند بھی آئے گا. یہ چاند جو ہوگا پاکستان کے حال کے خانے میں ہوگا اور اس کی بھی نیگیٹو نظر ہوگی. لہٰذا آنے والے 2 سے 3 دنوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ لوگ اپنا راستہ بدلنا شروع کریں گے. یہ ہماری پہلی پریڈکشن جو اگر صحیح ہونے کی سمت میں آئی تو یہ دراصل اسی وقت میں آئے گی جب لوگ اپنا راستہ حکومت سے الگ کرنا شروع کریں گے. جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ صورتحال ان کی بس سے باہر ہو جائے گی، کیونکہ کران جو سیارگان کا ہے ہر حال میں اس کے اثرات آنے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارا اندازہ ہے کہ خان صاحب کے مخالفین شدید مشکلات میں پھنسیں گے، اور ابھی آپ اگر غور سے حقیقت کی آنکھ سے دیکھیں تو یہ پھنستے چلے جا رہے ہیں. اور جو میں نے عرض کیا، جو میں نے پریڈکشن کی الحمدللہ ابھی میں اس پہ قائم ہوں کہ ان کی گاڑی ایک کھڈے میں پھنس چکی ہے، اب بڑھے گی نہیں. حکومت آگے اپنا سفر جاری نہیں رکھ سکے گی، اور اگر یہ تحریک چل پڑی تو ان کی برداشت سے باہر باتیں ہو جائیں گی. اور یہاں پہ ذائچے میں جو مشتری ہے وہ اپنے بادشاہت کے خانے کی سمت میں ٹریول کر رہا ہے. اب آپ ایسے سمجھیے کہ جیسے مریخ کے بادشاہت کے مشتری کے بادشاہت کے خانے میں مریخ بیٹھا ہوا ہے برج سرطان میں، اور یہ یہاں حبوس زدہ ہے. تو غور ذرا کیجئے کہ صورتحال کیا ہے. مریخ غاصب ہو چکا ہے حبوت کے خانے میں، اور مشتری یہاں بحالی کے لیے آ رہا ہے. یہ دوستو اندازوں کا علم ہے، بات ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی. اندازہ یہی ہے کہ یہ کل کا دن 28 فروری ہے، اور 1 مارچ سے آنورڈ حالات تبدیلی کی سمت میں جانا شروع ہو جائیں گے اور ان کی برداشت سے باہر ہوگی. اور آپ ذرا غور کیجئے کہ ذائچے میں جو صورتحال مجھے نظر آ رہی ہے، جو میں بیان کر رہا ہوں کئی دنوں سے کہ عدلیہ اسٹرانگ ہوگی، میں پھر کہہ رہا ہوں عدلیہ اسٹرانگ ہوگی، عمران خان صاحب اسٹرانگ ہوں گے، اور یہ جو ان کے خلاف خفیہ تحریک چلے گی اس کے سامنے بند باندھنا ان کے بس سے باہر ہوتا جائے گا. ذائچے کا سب سے بڑا قانون جو ہے وہ یہ ہے کہ ذائچے میں زحل کا اور جو چاند کا کران ہے وہ 12ویں خانے میں ہوا، باقی سارے ستارے یہیں آئے. لہٰذا جو طرح طرح کے لوگ اکٹھے تھے اب ان کے الگ ہونے کا، جدا ہونے کا ٹائم آ گیا ہے. اور صورتحال یہ ہے کہ جن پہ تھا تکیہ وہی پتے ہوا دینے لگے. اب آپ انتظار کیجئے، ہمیں بھی انتظار رہے گا. خان صاحب کے ذائچے میں جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ جہاں سے ان کو طاقت ملنی ہے اس سمت میں ان کا ستارہ ٹریول کرنا شروع کر چکا ہے. اور انشاءاللہ جیسے جیسے اب ستارے آپس میں کمیونیکیشن کریں گے پازیٹیو یا نیگیٹو تو ہم انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. آپ سب دوستوں کے جو کمنٹس ہیں سارا آنکھوں پہ جو علم آتا ہے بتانے کی کوشش کرتے ہیں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ اسی طرح جو سیارگان کی نظرات سے یا ان کے کران سے صورتحال پیدا ہونے کی سمت میں باتیں جائیں گی تو وہ ضرور بیان کریں گے انشاءاللہ.